3 है, तो काइंडली आप बच्चों आप लोग अपनी बुक्स भी ओपन कर लीजिए, साथ में पेंसिल और हाइलाइटर भी रख लीजिए। मैं रीडिंग भी करूँगी और साथ के साथ आपको ट्रांसलेशन भी करके दूंगी जी। यूनिट नंबर 3, मुस्लिम्स इन साउथ एशिया, यानी एशिया जुनूब में मुसलमान की आमद, यानी मुसलमान कैसे आए साउथ एशिया की तरफ। फर्स्ट 131 पेज पे देखिए, अराइवल्स ऑफ द अरब्स इन द सबकॉन्टिनेंट्स एंड कंफ्यूज्ड ऑफ सिंध, यानी अराइवल्स मीन आमद, यानी अरब की आमद बड़े सगीर में और उसके बाद सिंध में फतह। द अरब्स वर बेसिकली, जो अरब थे वो ताजिर थे, उनका जो प्रोफेशन था वो ताजिर था। बेसिकली दे यूज्ड टू विजिट डिफरेंट कंट्रीज फॉर देयर ट्रेड्स। बुनियादी तौर पे वो क्या करते थे, ताजिर थे जो कि इसलिए कंट्री टू कंट्री विजिट करते थे। दे कैरिड देयर लगेज बाय द बोट्स एंड शिप्स फॉर इजिप्ट एंड सीरिया, यानी वो अपने सामान को बेचने के लिए या सामान की तिजारत करने के लिए कंट्री टू कंट्री विजिट करते थे। और कहाँ से करते थे, मिस्र और शाम। किसके जरिए, बोट्स के जरिए या शिप्स के जरिए। द अरब्स हैड एस्टैब्लिश्ड देयर एमिकेबल रिलेशंस विद द पीपल ऑफ देयर ड्यू टू ट्रेड। अब अरब्स ने क्या किया, क्योंकि ताजिर थे, उन्होंने तिजारत करनी थी, लोगों से अच्छे रिलेशनशिप कायम करने के लिए उन्होंने लोगों के साथ अच्छा बिहेव रखा। द अरब्स हैड आल्सो, open your next page, the Arabs had also delivered the message of Islam to the people। इसके साथ साथ वो तिजारत तो कर ही कर रहे थे, लेकिन वो इस्लाम को भी स्प्रेड कर रहे थे, इस्लाम का पैगाम भी पूरी दुनिया तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे। The Muslims trader had also settled down at the coast of Sri Lanka and Western। इसके साथ साथ ये मुसलमान जो ताजिर थे, इन्होंने अपने आप को सेटल डाउन भी कर लिया। कौन सी साहिल पे, श्रीलंका और वेस्टर्न इंडिया यानी मगरबी इंडिया की तरफ भी इन्होंने अपने आप को सेटल डाउन कर लिया। अच्छा, अब आगे आ जाए रीजन, वजूहात ऑफ रीजन्स ऑफ इन्वेजन्स ऑफ सिंध, यानी सिंध पर हमला करने की वजूहात क्या थी। इन 703 AD द गवर्नर ऑफ मकरान सईद बिन असलम वाज मर्डर्ड। 703 में मकरान के जो गवर्नर थे सईद बिन असलम, वो कत्ल कर दिए गए। इस दौरान जो उनका कातिल था, तो उस कातिल को जिसने कत्ल किया था मकरान के गवर्नर को, राजा दाहिर ने उसको पनाह दे दी। और जो हजाज बिन यूसुफ थे, उन्होंने राजा दाहिर से डिमांड किया कि वो जिस बंदे ने कत्ल किया है, जिस इंसान ने, वो उसको उसके हैंड ओवर कर दें। लेकिन राजा दाहिर ने ऐसा ना किया, उसने इनकार कर दिया। इस पैराग्राफ में यही बात बताई गई है जो कि पेज नंबर 32 पे रीजन्स ऑफ इन्वेजन्स ऑफ सिंध में है। Secondly, a ship of Arab Muslims who had settled in Sri Lanka carrying trade। दूसरी बात, एक तरफ तो राजा दाहिर ने वो मर्डर नहीं किया, दूसरी तरफ ये हुआ कि हजाज बिन यूसुफ के लिए जो मुस्लिम ताजिर थे। सेकेंडली, a ship of Arab Muslims who had settled in Sri Lanka, जो जो कि मुसलमान थे, ताजिर थे, वो हजाज बिन यूसुफ के लिए क्या भिजवाते थे, गिफ्ट भिजवाते थे। अब उसको भी समंदरी डाकुओं ने लूट लिया और जो वहाँ पे बच्चे थे, औरतें थे, उनको क्या कर लिया, कैदी बना लिया। अब हजाज बिन यूसुफ के पास दो रीजन हो गई। पहली, एक तो राजा दाहिर ने उसको क्या नहीं दिया, वो कातिल उसके हैंड ओवर नहीं किया जिसने मकरान के गवर्नर को मारा था, और दूसरा वो समंदरी डाकुओं ने उसका सामान भी लूट लिया। अब उसने मतलब उसको खत लिखा हजाज बिन यूसुफ ने राजा दाहिर को कि हमारा सामान भी वापस कर दिया जाए और जो है क्या कहते हैं उस कातिल को भी। लेकिन उसके रिस्पॉन्स में, इन द रिस्पॉन्स टू इट, राजा दाहिर रोट दैट पैलेट वर आउट ऑफ हिज कंट्रोल। उसने इनकार कर दिया इनडायरेक्टली, उसने कहा कि मेरे कंट्रोल में ये समंदरी डाकू जो है नहीं है। अब इसके रद्द-ए-अमल में हजाज बिन यूसुफ ने क्या किया, हजाज बिन यूसुफ ने अपने दामाद को सोनिल्ला और उनका भतीजा था मोहम्मद बिन कासिम, उनको सिंध में भेजा फौजी दस्तों के साथ राजा दाहिर को सबक सिखाने के लिए, सजा देने के लिए। समझ आ गई रीजन्स ऑफ इन्वेजन्स ऑफ सिंध क्या थे, कि दो रीजन्स हुई जिसकी वजह से हजाज बिन यूसुफ को ये स्टेप लेना पड़ा। अब कॉन्क्वेस्ट ऑफ दीबर सिंध, अब 712 में मोहम्मद बिन कासिम जो है
دیول پہنچ گئے. انہوں نے کیا کیا, وہاں کے دیبل واز فیمس سی پورٹ آف سندھ. یہ جو دیبل سندھ میں ایک جگہ ہے اور یہ سندھ کی ایک مشہور بندرگاہ ہے. حجاج بن یوسف wrote a letter to محمد بن قاسم. حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو خط لکھا کہ راجہ داہر کو, یہ انورٹڈ کوماز میں جو بات ہوتی ہے کسی کی, یہ چینج نہیں ہوتی, جو جس طرح کہتا ہے ویسے ہی لکھی جاتی ہے, اس میں کوئی چینج نہیں ہوتی. انورٹڈ کوماز اسی لیے ہیں کیونکہ یہ محمد بن قاسم کو حجاج بن یوسف نے لیٹر لکھا تھا. لیٹ دا راجہ داہر نوٹ کراس دا ریور. اس میں کہا ہے اس نے کہ راجہ داہر کو, آپ محمد بن قاسم کو, کہ راجہ داہر کو ریور کراس نہیں کرنے دینا اور اس کو کھلے میدان میں اس کو شکست دیں گے. محمد بن قاسم نے حجاج بن یوسف کی اس بات پر عمل کیا, ایکٹ اپون کیا اور فتح حاصل کی. There was a temple of Hindus in middle of Tibet. On the top floated red flag. وہاں پہ ہندوؤں کا ایک مندر تھا, وہاں انہوں نے ہندوؤں کے مندر پہ انہوں نے ریڈ کلر کا فلیگ لگا ہوا تھا. ان کا یہ یقین تھا کہ کوئی بھی اس فلیگ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. As soon as the Muslim used, اس ٹائم مسلمانوں نے کیا کیا, اس فلیگ کو ایک کیٹلپلٹ کولیل میں, کولیل آپ نے دیکھے جو وی شیپڈ میں ہوتی ہے, الاسٹکس لگے ہوتے ہیں, تو اس ٹائم مسلمانوں نے اس کا استعمال کیا. اس میں پتھر ڈال کے انہوں نے اس فلیگ کو گرا دیا. اس وجہ سے کیا ہوا, ہندوؤں کو بہت ڈسگریز ہوئے کہ ان کی یہ تو انسلٹ ہے, وہ تو ان کی, کیونکہ مندر جو ہے ان کی مقدس پلیسز سمجھتے ہیں وہ لوگ اپنی, تو مسلمانوں نے اس جھنڈے کو گرا دیا. اس کے بعد کیا ہوا, ظاہر ہے ان کے مندر پہ یہ اس طرح مسلمانوں نے حملہ کیا تو ان کا کوئی رد عمل تو آنا تھا نا. After this forces of Raja came out of the fort and start fighting. اب کیا ہوا, جو راجہ تھے وہ باہر آ گئے قلعوں سے اور لڑنا سٹارٹ کر دیا, لیکن مسلمانوں نے بھی بہادری سے مقابلہ کیا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو شروع سے ہی ایمان کی طاقت دی ہوئی ہے. اور اب پاکستان میں بھی دیکھ لیں ہمارے پاس کتنی اسٹرانگ آرمی ہے, چاہے آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے دیکھ لیں کہ شروع سے ہی غزوات میں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ فتح حاصل ہوئی ہے. اب انہوں نے مسلمانوں نے بہت بہادری سے لڑے وہ لوگ. اب راجہ داہر کیا ہوا, اس کو شکست بھی حاصل ہوئی اور دوسرا وہ مارا بھی گیا بعد میں. تب مسلم اب, اور اس کے علاوہ جو قیدی تھے سمندری ڈاکوؤں نے ان کو سامان لوٹا تھا اور بعد میں بچوں اور عورتوں کو قیدی بنا لیا تھا, ان کو بھی آزادی مل گئی. اور جنہوں نے سمندری ڈاکوؤں نے جو یہ راجہ داہر کے کہنے پہ یہ سب کچھ کیا تھا, ان کو بھی سخت سے سزا دی گئی. اب اس کو ہائی لائٹ کر لیجیے, یہ آپ کے MCQs کنسیڈر کر لیں. In 712 after AD, سندھ واز conquered completely. یعنی 712 میں سندھ مکمل سندھ پر مکمل فتح یابی حاصل ہو گئی. کنکویسٹ آف ملتان مطلب جہاں ہم رہتے ہیں تو یہ بہت پرانا شہر ہے, بہت زیادہ پرانا شہر ہے. تو یہ اس ٹائم راجہ داہر کے زمانے میں راجہ داہر کی کنگڈم میں آتا تھا اور یہ ایز اے پروونس کنسیڈر کیا جاتا تھا. پروونس تھا یعنی صوبہ تھا. اب تو ہم یہ شہر ہے نا, شہر سمجھا جاتا ہے, تو یہ راجہ داہر کی سلطنت میں آتا تھا. اٹ واز اے سینٹر آف ٹریڈ اینڈ کاؤنٹڈ امانگ اسٹرانگ قلعہ. اور یہاں پہ یہ مرکز تھا تجارت کا بھی, اور یہاں پہ قلعے بھی پائے جاتے تھے. دا رولر آف ملتان واز دا سن آف راجہ داہر انکل. یہاں کا جو راجہ تھا وہ کون تھا, راجہ داہر کا انکل کا بیٹا, یعنی ان کا کزن تھا, اس کا کزن تھا. Having conquered Sindh when Muhammad bin Qasim reached Multan, the Raja faced Islamic troops but saved his life by his escape. اب کیا ہوا, سندھ کو فتح کرنے کے بعد مسلمانوں نے ملتان پر فتح حاصل کی اور جو راجہ تھا وہ اپنی زندگی بچا کے وہاں سے بھاگ نکلا. محمد بن قاسم فون, یہاں پہ محمد بن قاسم کو بہت فتح حاصل ہوئی اور یہاں سے بہت سارا سامان بھی ملا. تو جو محمد بن قاسم تھے انہوں نے اس لوٹے ہوئے سامان کو یہی ملتان سے ملا تھا, یہاں بہت خزانے تھے. تو اس لوٹی ہوئی دولت کو دو لوگوں میں انہوں نے تقسیم کیا. پہلے سولجرز جو ان کے سپاہی تھے, اور باقی جو تھا حجاج بن یوسف کو بھجوا دیا جو ان کے چچا تھے. اور حجاج بن یوسف اس بات سے خوش ہوئے کہ سندھ کے بعد اب ملتان میں بھی میرے بھتیجے نے فتح حاصل کر لی ہے. افیکٹ آف انویژنس, اب ہر چیز کے کوئی نہ کوئی تاثرات ہوتے ہیں.
अब इन हमलों की वजह से जो हिंदुस्तान पे तासुर हुए, मुसलमानों पे इसका रद्द अमल आया, वो क्या था पढ़ते हैं। पीपल्स ऑफ सिंध, सिंध के जो लोग थे उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम को सिंध की फतह के बाद क्या कहा, वेलकम कहा, खुशामदीद कहा। और पहला इफेक्ट ये मान लें कि सिंध के लोगों ने मोहम्मद बिन कासिम को खुशी से खुशामदीद कहा। दूसरा क्या हुआ, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में एक ऐसा इंसाफ और इक्वलिटी, बराबरी का निज़ाम मतलब बरकरार किया, क्योंकि आपको पिछले चैप्टर में आपने पढ़ा था कि हिंदुओं को तकसीम की गई थी, बिरादरी की उसकी 4 कैटेगरीज बनाई थी कि जो लोअर तबके के लोग थे उनको छूना भी क्या था, ब्राह्मण्स थे और खश्तरीज थे। तो इन मतलब हिंदुओं में कैटेगरीज थी। तो अब उसको मोहम्मद बिन कासिम ने क्या किया, ख़त्म किया, सबको इक्वलिटी के बेस पे रखा। तो इस वजह से हिंदू बहुत मुतासिर हुए और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और आपस में भाईचारा भी कायम हो गया। इस वजह से हिंदू बहुत मुतासिर हुए मोहम्मद बिन कासिम के इस बिहेव से कि उनको भी इज्जत मिल गई। तो अब यहाँ से नेक्स्ट पेज पे आ गई। अब तीसरा इफेक्ट क्या हो गया कि सिंध में स्कूल भी खुल गए, मदरसे ओपन हो गए, बच्चों को एजुकेशन मिलने लग गई। संस्कृत जो बुक है वो अरबी में ट्रांसलेट हो गई, उसका तर्जुमा हो गया। आफ्टर द कंक्लूजन ऑफ सिंध मैनी स्कूल्स, ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज सेट इन। अच्छा, अब इन फतह के बाद क्या हुआ कि सिंध में बहुत सारे स्कॉलर्स और ट्रेडर्स और इंडस्ट्रीज सिंध में काम करने लग गए, आने लग गए, और इस तरह अरब की जो तिजारत है वो इंक्रीज कर गई। अच्छा, इंक्रीज कर गई किसके साथ, बलोचिस्तान और सिंध के कोस्टल एरिया, साहिली इलाकों के साथ भी। अच्छा, अब सुल्तान, पेज नंबर 34 पे सुल्तान महमूद गजनवी का दौर है, जो कि 997 से 10,030 तक रहा। सुल्तान मोहम्मद गजनवी जो थे कहाँ पैदा हुए, गजनी में पैदा हुए। ये किसके बेटे थे, गजनी सबुक्तगीन, और अपने वालिद की डेथ के बाद 997 में ये तख्त नशीन हो गए। कितनी उम्र में, 30 साल की उम्र में। इसको भी हाईलाइट कर लीजिए कि MCQs एज MCQs के कितनी एज में सुल्तान मोहम्मद गजनवी जो थे तख्त नशीन हुए थे, एट द एज ऑफ 30 ईयर्स। ही वॉज ब्रेव एंड करेजियस किंग, वो बहुत ज़्यादा बहादुर भी थे। और उनकी जो स्पेशल स्किल्स थी वो किस चीज़ में थी, स्टेट अफेयर्स, यानी रियासत के जितने भी मामलात हैं या मिलिट्री के मामलात हैं उन पर उनको अबूर हासिल था। उन्होंने 17 हमले किए। इस पे सुल्तान मोहम्मद गजनवी ने इंडिया पे 17 हमले किए। लिमिटेड रिसोर्सेज के बाद भी, लिमिटेड फौज के बाद भी वो एक भी ना हारे, वो सारे के सारे विन करते चले गए। उसके बाद यहाँ पे आ जाए, सोमनाथ वॉज अ फेमस स्केर्ड टेम्पल ऑफ द हिंदू। सोमनाथ जो था हिंदुओं का एक मुकद्दस मंदिर था। हिंदू बिलीव करते थे कि कोई भी हमारे मंदिर को तबाह नहीं कर सकता, अगर कोई तबाह करेगा तो वो बर्बाद हो जाएगा। लेकिन और इस मंदिर में बेपनाह खजाने थे। इन्होंने अपनी मतलब जो बुत हैं देवी देवताओं को क्या हीरे जवाहरात मोती से पूरा सजाया हुआ था। तो अब जो महमूद गजनवी थे उन्होंने इस पे भी फतह हासिल करना चाहिए। तो बहुत सारे जो पुजारी थे उन्होंने मोहम्मद गजनवी को रोकना चाहा पर रोक ना सके। और मोहम्मद गजनवी ने इसमें क्या रद्द अमल दिया, उन्होंने कहा कि मैं बुतों को तोड़ने वाला हूँ, बेचने वाला नहीं। इसमें कि उन्होंने अपने ईमान को नहीं बेचा, बल्कि उन्होंने कहा कि बुतों को मैं तोड़ूंगा, बेचूंगा नहीं, मैं बेचने वाला नहीं। अच्छा, अब इन सब मुसलसल सक्सेस के बाद, मतलब इन जंगों की लड़ाइयों के बाद, फतह हासिल करने के बाद, उन्होंने कहा कि मैं जहाँ मैं पैदा हूँ उसी सल्तनत को ही बढ़ाया जाए। ही आल्सो, उसके बाद उन्होंने मुल्तान पे भी फतह हासिल की। इसको ही आल्सो कंक्यूर्ड मुल्तान, तुर्किस्तान एंड सेंट्रल एशिया। इस लाइन को हाईलाइट कर लीजिए कि उन्होंने कहाँ फतह हासिल की, मुल्तान में भी, तुर्किस्तान में भी और सेंट्रल एशिया में भी। द हिंदू राजा जयपाल अटैक्ड गजनी एट द टाइम ऑफ महमूद सक्सेशन। महमूद वांटेड टू पनिश हिम। अब जब हिंदू राजा था जयपाल, उसने गजनी पे हमला किया। अब जो गजनी थे वो चाहते थे कि इसको सबक सिखाया जाए। देयरफॉर ही, तो उन्होंने क्या किया, महमूद गजनवी ने
जयपाल को बुरी तरह हराया। आफ्टर द डेथ ऑफ जयपाल, his son Anandpal along with his many army Hindu rajas came with 3 lakh army faced to Mahmud but was defeated। अब क्या हुआ, महमूद गजनवी ने उनके जयपाल को तो हराया, उसके बाद उसकी डेथ के बाद उसका बेटा था अनंतपाल, उसने भी 3 लाख आर्मी के साथ दोबारा से हमला किया, लेकिन फिर भी हार गए बुरी तरह से। अच्छा, डेवलपमेंट के उनके डेवलपमेंट इन एजुकेशन एंड आर्ट ड्यूरिंग द रिजाइन ऑफ महमूद। अब जब महमूद गजनवी का दौर था तो कौन कौन सी चीज़ों में तरक्की हुई, डेवलपमेंट हुई, अब आए पढ़ते हैं इसमें क्या क्या हुआ। इन एजुकेशन और आर्ट में वो मतलब लवर थे। He worked remarkably for the promotion of Persian language. He established many schools in Ghazni and much patronized education and art. He had more than 400 poets and men and lot of letters in his court. It's mean कि महमूद गजनवी जो थे एजुकेशन के लवर थे, इवन के उन्होंने अपनी कोर्ट में भी 400 से भी ऊपर जो लोग थे वो शायर और लेटर लिखने के लिए लोग रखे हुए थे, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने लाइब्रेरी भी कायम की, ठीक है। और इसके बाद गजनी बिकम अ सेंटर, अब वो उनकी वजह से जाहिर है गजनी जहाँ पैदा हुए महमूद गजनवी वो क्या बन गया, सेंटर ऑफ एजुकेशन एंड लिटरेचर बन गया उनके दौर में। सुल्तान वाज इंटरेस्टेड मेक ब्यूटीफुल बिल्डिंग्स, ना कि वो एजुकेशन के लवर थे बल्कि उन्हें खूबसूरत बिल्डिंग्स बनवाने का भी बहुत ज़्यादा शौक था। उन्होंने कौन कौन सी बिल्डिंग बनवाई वो भी पढ़ते हैं आगे। ही ग्रांटेड स्कॉलर्स टू टीच एंड स्टूडेंट्स, और इसके अलावा उन्होंने ही बुल्ट अ ब्यूटीफुल मॉस्क इन गजनी, उन्होंने खूबसूरत मस्जिद भी बनवाई। ही ग्रांटेड स्कॉलरशिप टू टीचर्स एंड स्टूडेंट्स, वो टीचर्स और स्टूडेंट्स को क्या वजीफे भी प्रोवाइड करते थे, किए जाते थे उनके दौर में। सुल्तान आल्सो अपॉइंटेड गाजी फॉर जस्टिस फॉर इन एवरी विलेज एंड टाउन। अब सुल्तान महमूद गजनवी की ये सारी सल्तनत में उनकी मैनेजमेंट है कि उन्होंने हर चीज़ को किस तरह मैनेज किया हुआ था कि स्कूल, एजुकेशन, बिल्डिंग्स और इसके अलावा कस्बों में और विलेज में एक अलग काजी मुकर्रर किया हुआ था जो कि इंसाफ के मामलात को, लोगों के अफेयर्स मैटर उनके जो भी इंसाफ के लिए कह लीजिए तो एक काजी अपॉइंट किया हुआ था। He also voiced the scales of weight and the measurement. The importance of the Persian language increased in his period. अच्छा यहाँ से देखें, in that age the scholars and the great scientist Al-Biruni wrote books। अब इन्हीं के दौर में जो मशहूर बुक लिखी गई अल-बिरूनी ने लिखी किताब हिंदी, और एक दूसरी कौन से पोइट थे फिरदौसी, उन्होंने शाहनामा लिखा था। अल-बिरूनी ने अपनी किताब के जो किताब लिखी थी किताबें हैं, तो उसमें हिंदुओं के जो हिंदुस्तान के बारे में, कस्टम्स, लोगों के, पीपल ऑफ इंडिया के बारे में लिखा गया। अब जैसे कि गजनवी का दौरे हुकूमत खत्म हुआ, फिर गौरी की डायनेस्टी याद, उसमें कौन थे, इनके बाद कौन आए वो पढ़ते हैं। सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी, जैसे ही गजनवी की हुकूमत खत्म हुई तो सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी की हुकूमत की बुनियाद रखी गई। अच्छा, गौरी जो थे वो गौरी की फैमिली से बिलोंग करते थे, इस वजह से इनको और गौरीज कहा जाता है। और जो इनका इलाका था गजनी और हेरत जो कि अफगानिस्तान में पाया जाता है, इनको गौरीज के नाम से जाना लग गया। पेज नंबर 36 पे आ जाए। ये गौरीज के पीरियड की कुछ आपको फतवात नजर आ रही होंगी, मुल्तान है, पंजाब है, सिंध है, शरींद है, और आगे उसका टाइम पीरियड भी लिखा हुआ है कि सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने कौन कौन से ईयर में कौन कौन सी जगह पे फतह हासिल की। फर्स्ट वॉर ऑफ शहाबुद्दीन गौरी का किसके साथ, फर्स्ट वॉर ऑफ तेरीन में किसके साथ मुकाबला हुआ, किसके साथ जंग हुई, इंडियन पृथ्वीराज। इसमें क्या हुआ, ये कौन से ईयर में हुआ, 1191 में। तो उसमें जो थे इनको काफ़ी शिकस्त हुई, तो शहाबुद्दीन गौरी ने अगले साल सेकंड वॉर ऑफ तेरीन, ये जो कि 1192 में हुई, पूरा एक साल उन्होंने तैयारी की और
اور دوبارہ اسٹریٹجی بنائی, ٹریننگ کی, پلاننگ کی پوری. تو اس کے بعد دوبارہ وہ فرسٹ وار میں وہ ہار گئے, لیکن سیکنڈ وار میں وہ فلی پریپریشن کر کے آئے, تو جس میں پرتھوی راج جو تھے, پرتھوی راج کو شکست حاصل ہوئی پوری طرح سے, اور اسی بیٹل میں وہ مارے بھی گئے. انویژنس آن کنوج. اب 91 میں فرسٹ وار ہوئی, 92 میں سیکنڈ وار ہوئی, اور 94 میں کیا ہوا, کنوج پر حملہ ہوا, جس میں محمد غوری invaded کنوج in 1194 and defeated راجا جے پال. اور کس کو ہرا دیا گیا, کس کو ہرایا انہوں نے, راجا جے پال کو. اچیومنٹ. اب پہلی اچیومنٹ کیا تھی, انہوں نے اپنی سلطنت میں مینٹین کیا پیس, اور لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیو قائم کیا, اور لوگوں کے اوپر he had special attention towards finance and administration. اور انہوں نے خاص کر دوسرا جو ہے مالی اور انتظامیہ کے جو معاملات تھے ان پر توجہ دی. یعنی پہلا اپنے ہی اسٹیٹ میں لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیو کام کیا. سیکنڈ ون از کہ انہوں نے مالی اور جو انتظامی معاملات تھے ان پر کافی توجہ دی. اپنی ملٹری, تھرڈ ون از ملٹری کے معاملات کو اچھا کرنے کی کوشش کی, اور اپنی کنٹری جہاں ان کی سلطنت تھی ان روڈز کو اچھا کرنے کی کوشش کی. تو انہوں نے اپنے ایڈریس میں کہا, سلطان established a stable Muslim government in India and ended rule of the Hindus. انہوں نے کہا کہ سلطان نے جو ہے مسلمان ایک اسٹیبل, ایک مستحکم حکومت قائم کی ہے, اور ہندوؤں کا خاتمہ کیا ہے. چلیے اب آپ کو ورڈز میننگ یہ بورڈ پہ لکھے ہوئے ہیں, میں کال کروں گی. میں تو ہر لیکچر میں بھی کہتی ہوں کہ کوشش کیا کریں ڈکشنری کا یوز کریں, تاکہ آپ کی وکیب بھی اچھی ہو, آپ کی پریکٹس بھی اچھی ہو. اس سے آپ کو انگلش میں بھی ہیلپ ملے گی, ہسٹری جیوگرافی میں بھی ملے گی. اگر آپ کے پاس موبائل ہے تو موبائل میں وہ ڈکشنری کر لیجیے, اس سے ورڈ ڈھونڈ کے مطلب ورڈز میننگ لکھیے, پریکٹس کریے, تاکہ آپ کی وکیب اچھی ہو. میں یہ ورڈ کال کروں گی, ساتھ کے ساتھ اپنی بک پہ لکھ لیں, چاہے نوٹ بک پہ لکھ لیں. ٹھیک ہے, لیٹ اسٹارٹ. فرسٹ ون از ٹریڈر, تاجر. لگیج, سامان. کوسٹ, ساحل. ریفیوج, پناہ. پائریٹس, سمندری ڈاکو. انفیوریٹڈ, غصے میں لال پیلا ہونا. امپریزنڈ, قید. ڈیسائڈ, گھیرا لینا. سی پورٹ, بندرگاہ. ایکٹ اپون, عمل کرنا. پلنڈرڈ, لوٹنا. بیٹل, جنگ. کیٹاپلٹ, اولے. کنفیوزڈ, فتح. اسکیپ, بچنا. انویژن, حملہ. ایمبریس, اسلام. بوٹی, لوٹ کا سامان. کمپینین, ساتھی. اسٹیبلشڈ, قائم کرنا. فورٹ, قلعہ. ایفیکٹس, اثرات. فرٹرنیٹی, بھائی چارہ. اسینڈڈ, بادشاہ. انویڈ, حملہ. اٹیک میں بھی حملہ ہوگا. ڈیفیٹ, شکست. جسٹس, انصاف. ریلیجیس, مذہبی. کسٹمز, روایات. ڈائناسٹی, شاہی خاندان. وار, جنگ. پریپیئرڈ, تیاری. اچیومنٹس, مکمل کرنے کا عمل. فائنانس, مالی. ایڈمنسٹریشن, انتظامیہ. پیج نمبر 37 کھولیں. سلیو ڈائناسٹی, آج یہاں سے پڑھنا اسٹارٹ کرنا چاہیے. سلطان محمد غوری کے دور تک پڑھ لیا تھا. اب ان کی ڈیتھ کے بعد ان کی کوئی اولاد نہیں تھی, تو اب انہوں نے کیا کیا, ان کی ڈیتھ کے بعد, شہاب الدین کے بعد سلطان محمد غوری کی کوئی اولاد نہیں تھی, تو اس وجہ سے انہوں نے کیا کیا, he regarded Turk slaves as his own sons. انہوں نے جو ترکی کے غلام تھے انہوں نے ان کو اپنا بیٹا کنسیڈر کر لیا. After the death of شہاب الدین, the responsibility of his kingdom was dwelt on his slave. اس کے بعد سلطان محمد غوری تھے, وہ سلیوز کو اپنا بیٹا کنسیڈر کرتے تھے, تو اس کے بعد جو ہے یہ ذمہ داری کس کی آ گئی, شہاب الدین کی. تو ظاہر سلطنت ان کے پاس چلی گئی, تو غلاموں کی بھی لک آفٹر ان کے پاس چلی گئی. تو اب یہ دور اسی لیے غلاموں کا دور کہلاتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ جو سلطنت کے بادشاہ بنے وہ غلام. The founder of this dynasty was قطب الدین ایبک. جو پہلے غلام تھے قطب الدین ایبک تھے. قطب الدین ایبک
अच्छा, कुतुबुद्दीन ऐबक after the death of Batur Tarim, Sultan Shahabuddin appointed Qutbuddin his viceroy in subcontinent, and he himself went to Ghazni. तरीम की जंग के बाद शहाबुद्दीन ने कुतुबुद्दीन ऐबक को वहाँ का वाइसरॉय मुकर्रर किया और उसके बाद वापस वो गजनी चले गए। उनकी डेथ के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे लाहौर के क्या बने, तख्त नशीन बने अंडर द टाइटल ऑफ किंग। ही वाज द फर्स्ट, ये पहले बादशाह थे जिन्होंने, ही वाज द फर्स्ट किंग हु रिप्लेस दिल्ली विद लाहौर एज द कैपिटल। उन्होंने, ये पहले बादशाह थे जिन्होंने दिल्ली कैपिटल था, दारुल खिलाफा था, तो इन्होंने चेंज करके लाहौर कर दिया। कि इनकी जो स्पेशल तवज्जो थी वो उन इलाकों पर थी कि जो फतह किए गए थे कि उनमें पीस बरकरार रहे, अमन बरकरार रहे और मैनेजमेंट भी अच्छी रहे। तो उसके बाद इन्होंने वहाँ के जो लोग थे, अपनी सल्तनत के या हुक्मरान थे, ये मेरे तक अच्छे ताल्लुकात बनाए और अच्छे रिलेशनशिप बनाए। इसलिए उन्होंने की गॉड ही सिस्टर मैरिड द रूलर ऑफ सिंध एंड मुल्तान नासिरुद्दीन का बादशाह। उन्होंने अपनी बहन की शादी सिंध के जो बादशाह थे, सिंध के जो रूलर थे, उनके साथ करवा दी। इस तरह से ही रिस्टोर्ड उन्होंने अपनी अथॉरिटी जो थी वो भी बहाल की इन बंगाल। ही एस्टैब्लिश्ड जस्टिस, ही बिहेव्ड द हिंदू सवाल, ही अबॉलिश्ड ऑल अनफेयर एंड इस्लामिक टैक्सेस। उन्होंने हिंदुओं के साथ इक्वलिटी का सलूक बरता, इंसाफ का निज़ाम काम किया और ऐसे टैक्सों को ख़त्म किया जो कि गैर इस्लामी तौर पर राइज थे। ही मेड मैनी बिल्डिंग्स, कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क, उन्होंने जो बिल्डिंग्स बनाई है उनके नेम भी हैं, ये आप लोग हाईलाइट कर लीजिए। कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क इन दिल्ली, कुतुब मीनार, अढ़ाई दिन का जौनपुर एरिया आर ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस। अब इन्होंने ये वाली बिल्डिंग्स क्या की, बनवाई, इनको हाईलाइट कर लीजिए। उसके बाद ये कुतुब मीनार जो है वाज बिल्ड इन द मेमोरी ऑफ ख्वाजा कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिसकी हाइट जो है ये आप तस्वीर में देख भी सकते हैं। जो बिल्डिंग दी हुई है टॉम ऑफ कुतुबुद्दीन ऐबक दिया हुआ है, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा। अच्छा, उसके बाद अगले पेज पे आ जाए 38 पे। कुतुबुद्दीन डाइड इन 1210 इन लाहौर व्हाइल प्लेइंग पोलो ऑन हिज हॉर्स। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है 1210 में उनकी वफात हुई जबकि वो हॉर्स पे पोलो खेल रहे थे। अगले टॉपिक पे आ जाए सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश। अब उनके बाद जो अगले जो तख्त नशीन हुए या बादशाह बने वो कौन थे? सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश। सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश बिलोंग्स टू तुर्की रेस एंड वाज द स्लेव ऑफ कुतुबुद्दीन ऐबक। अब ये गुलामों का दौर है, वो भी गुलाम थे और ये भी गुलाम थे। इनका ताल्लुक भी तुर्क से था और ये बहुत ज़्यादा बोल्ड और एडवेंचर थे। इनके भाई ने इनको बेच दिया था और वहाँ से इनको खरीद कर लाए थे। खरीद कर लाए थे। आफ्टर इट सुल्तान कुतुबुद्दीन परचेज्ड हिम and brought ruler of Gwalior and got his daughter married with him. कुतुबुद्दीन ऐबक इनको परचेज भी करके लाए थे, यानी जहाँ ये बिक रहे थे पहले के दौरों में इंसानों को भी बेचा जाता था, तो गुलाम के तौर पर इनको लेके आए, इनको खरीदा भी, फिर बाद में इनकी शादी भी करवाई। After the death of Sultan Qutbuddin Iltutmish ascended the throne under the title of Shamsuddin. उसके बाद ये शमसुद्दीन के खिताब से तख्त नशीन हुए। when Sultan Shamsuddin took responsibility of the kingdom, he had faced many difficulties and problems. जब शमसुद्दीन ने तख्त को संभाला तो बहुत सारी मुश्किलात इनको फेस करनी पड़ी, लोगों की मुखालफत फेस करनी पड़ी कि इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। बहुत सारे लोग बागी हो रहे थे और ऑटोनॉमी खुद मुख्तियार रियासत बनना चाह रहे थे। वो कुछ मेंशन भी हैं, वो रीड आउट करते हैं, आप लोग हाईलाइट करते जाइएगा, मैं रीड कर रही हूँ। द रिवोल्ट स्टार्टेड इन द कंट्री, द बंगाल प्रोविंस अनाउंस्ड ऑटोनॉमी। बंगाल ने भी कहा कि हम खुद मुख्तियार रियासत बनना चाहते हैं। सिंध और मुल्तान के नसीरुद्दीन का बादशाह ने भी खुद मुख्तियारी और बगावत की।
یعنی بہت سارے لوگ ان کے اگینسٹ جا رہے تھے، لیکن ان سب حالات پہ بھی شمس الدین نے کنٹرول کیا، اپنی سمجھ بوجھ سے لوگوں کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ قائم کیے اور ان سرکمسٹانسز کو فیس کیا۔ اس کے بعد سلطان التمش جو مسجد قوت الاسلام ماسک ان دلی، ان کو انہوں نے کمپلیٹ کروایا۔ یہ آپ دیکھیں، تین آپ کو پیج نمبر 39 پہ تین امیجز نظر آ رہی ہیں، قطب الدین مینار، کوئن اور قوت الاسلام ماسک۔ ان کی یہ کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے یہ پہلے مسلم رولر تھے جنہوں نے سکھوں کا عربک ٹائپ کوئنس سکے رائج کروائے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے مجلس کے نام سے ایک مطلب لوگوں کی سوسائٹی یا لوگوں کی ایک لویل پرسنس کی ایڈوائزر کی ایک کمیٹی قائم کی، ٹھیک ہے۔ ہی واز دا لور آف آرٹ اینڈ لٹریچر، یہ جو تھے کس کے لور تھے؟ آرٹ کے، فن کے، لٹریچر اور ادبی، اور انہوں نے جسٹس لوگوں کے درمیان میں لوگوں میں انصاف بھی قائم کیا۔ اور اس کے علاوہ ان کی جو تھی مطلب جو مجلس انہوں نے بنائی وہ 40 لوگ تھے، لوئل وفادار 40 لوگوں کی ایک مجلس قائم کی، جس میں ایک دوسرے کو ایڈوائس کی جاتی تھی، کنگ کو، بادشاہ کو۔ اور سلطان محمد التمش کون سے ایئر میں ڈیتھ ہوئی؟ 1235 AD۔ اس کے بعد اگلے جو ہے پیج نمبر 39 پہ رضیہ سلطانہ، یہ رضیہ سلطانہ جو ہے شمس الدین کی ڈاٹر ہیں، بیٹی ہیں۔ اس کے بعد ایک پہلی تخت نشین تھی جو ملکہ بنی، ٹھیک ہے۔ ان کے اندر بہت ساری کوالٹیز، خصوصیات پائی جاتی تھی، اور یہ جو تھی اپنے بھائیوں سے بھی زیادہ کین انٹرسٹ تھا، بہت گہری دلچسپی تھی ریاست کے معاملات میں بھی، اور انہوں نے اپنے والد she had administrated the affairs of the kingdom and in the absence of her father. After the death of Sultan Iltutmish, the noble maid Razia Sultana ascended the throne in the Delhi 1236. اور اس کے بعد ان کے بعد اپنے والد کی ڈیتھ کے بعد جو ہے انہوں نے تخت نشین ہوئی اور ملکہ بنی۔ اب پرابلمس کیا ہوئی ان کی تخت نشینی کی وجہ سے؟ When Razia Sultana ascended the throne, the Turkish chiefs opposed it. یعنی جب یہ تخت نشین ہوئی، جو ترک کے چیف تھے وہ ان کے اگینسٹ ہو گئے، رضیہ سلطانہ کے سامنے کھڑے ہو گئے اور لوگوں کو بھی ان کے خلاف باغی کر دیا۔ پیج نمبر 37 to 43 کے ورڈز میننگ ہے، ریڈ کرنے لگی ہوں، آپ لوگ رائٹ ڈاؤن کر لیجیے گا۔ سلیو غلام، اپوائنٹ مقرر کرنا، کنگڈم سلطان، بلونگ تعلق رکھنا، پرچیزڈ خریدا، رسپانسبلٹی بغاوت، ذمہ داری، ریوولٹ بغاوت، لوئل وفادار، لٹریچر ادبی، انٹرسٹ دلچسپی، کین گہرا، افیئرس معاملات، کنگڈم سلطنت، آٹونومی خود مختاری، سگیسٹی سمجھ، ایبولش ختم کرنا، اوکوپائڈ قبضہ، ڈیویٹڈ گمراہ، سپریسڈ زیر اثر، افیئرس معاملات، اسٹیٹ ریاست، اٹین حاصل، ڈینجر خطرہ، ٹرائبس قبیلے، ویپنس ہتھیار، کنسٹرکٹ تعمیر کرنا، ڈس انٹیگریشن توڑنے کا عمل۔